धड़का कौन आया, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं। मेरे हाथ में जो तस्वीर है ये पाकिस्तान की उस अदाकारा की है जिसे बड़े सगीर पाको हिंद में पहली दफा मलका हुसन का खिताब दिया गया। ये वो अदाकारा थी जिसके साथ नामवर अदाकार काम करना एजाज समझते थे, जिनमें सुधीर साहब, इजाज साहब, नदीम साहब और मरहूम वहीद मुराद साहब। किस्मत ने ऐसा पलटा मारा कि एक वक्त में लाखों रुपया कमाने वाली खूबसूरत अदाकारा आज 2 वक्त की रोटी के लिए दर दर की ठोकरें खा रही है। दिलीप कुमार साहब ने ये कहा था कि साबरा सुल्ताना हुसन की देवी है। कैसे हैं माँ जी आप? मेरा क्या पूछना है बेटा, ये आप ही? मेरी तस्वीर देखिए और मुझे देखो। मेडिसिन के लिए मेरे पास पैसे नहीं है। अदा की तादाद कितनी ज़्यादा थी और किस हद तक वो आपसे मोहब्बत और इश्क करते थे? बहुत मोहब्बत करते थे। एक बंदे ने तो अपने खून से अपना खत लिखा था मुझे। पॉकेट लेके चलती हूँ मैं, 2 कदम चलती हूँ बस, बात करते करते मेरा दिमाग हिल जाता है। थोड़ी सी फिल्मों में काम करके जितनी भी की उसके आजाद कमाया मैंने। बाहर से कोई नहीं कमाया कि नाच गाने की महफिलों में जाके। किस हालत में? आपकी कंडीशन कैसी है? माली हालात तो ख़त्म हो गए, मेरे मेडिसिन के पैसे भी नहीं है मेरे पास बिल्कुल भी। कोई ले आता तो मैं खा लेती हूँ। अपने जब माजी को याद करते हैं तो आंखों में आंसू आ जाते हैं? रोती हैं अकेली बैठ के आप? आँख में आंसू आते हैं। मैं सोचती हूँ कि कितनी खूबसूरत जिंदगी गुजारी थी। औलाद कहाँ पे आपके? आजकल का जमाना बहुत खतरनाक, कोई किसको नहीं पूछता। कोई दोस्त आता है, कोई साथी अदाकार पुराना भूले भटके यहाँ पे आता है, आपका हालचाल पूछता है? नहीं, कोई भी नहीं पूछता। कितने की मेडिसिन आनी है जो आपके पास पैसे नहीं है? कम से कम 4-5 हज़ार से कम नहीं है। 5,000 भी नहीं आपके पास? अगर आपको जिंदगी मिले दोबारा तो आप दोबारा ये साबरा सुल्ताना बनना चाहेंगे? मैं कतई नहीं बनना चाहूँगी, मैं सिर्फ एक आदमा बनना चाहूँगी मैं बस। मरियम नवाज साहिबा इस वक्त सरबराह है हमारी ख़वातीन को रेड लाइन समझती हैं। आपकी इस मुश्किल वक्त में आपको मदद करें तो क्या पैगाम देंगी आप उन्हें, क्या कहना चाहेंगे? मरियम साहिबा आपसे मेरी दरख्वास्त है, मेरा ख्याल कीजिए कि आप मरियम साहिबा, आपके मैं हाथ जोड़ती हूँ। आप कहो तो मैं आपकी नौकरानी बन जाने के लिए तैयार हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट। मेरे हाथ में जो तस्वीर है ये पाकिस्तान की उस अदाकारा की है जिसे बड़े सगीर पाको हिंद में पहली दफ़ा मलका हुसन का खिताब दिया गया। ये वो अदाकारा थी जिसके साथ नामवर अदाकार काम करना एजाज समझते थे, जिनमें सुधीर साहब, इजाज साहब, नदीम साहब और मरहूम वहीद मुराद साहब। ये वो अदाकार थे जिनकी ख्वाहिश होती थी कि हम जिंदगी में एक दफ़ा इस अदाकारा के साथ काम कर सकें। किस्मत ने ऐसा पलटा मारा कि एक वक्त में लाखों रुपया कमाने वाली खूबसूरत अदाकारा आज 2 वक्त की रोटी के लिए दर दर की ठोकरें खा रही है। ये वो अदाकारा है जिसके बारे में हिंदुस्तान के नामवर खूबसूरत अदाकार दिलीप कुमार साहब ने ये कहा था कि साबरा सुल्ताना हुसन की देवी है, और ये जब बोलती है तो ऐसे लगता है कि कोई अप्सरा बात कर रही हो। लेकिन उसे क्या पता था कि एक वक्त इस अदाकारा पे ऐसा भी आएगा कि चंद हज़ार रुपए की अद्वियात के लिए इसे लोगों के आगे भीख मांगना पड़ेगी। किस तरह वक्त की नामवर अदाकारा आज इस हाल में पहुंची हैं, आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं माँ जी आप? मेरा क्या पूछना है बेटा, ये आप ही हैं? मेरी तस्वीर देखिए और मुझे देखो। मैं किस नहज पे आ गई, उस कदर में तकलीफ़ में हूँ मैं। मेडिसिन के लिए मेरे पास पैसे नहीं है, मैं इतनी तकलीफ़ में हूँ। अल्लाह ताला रहम फरमाए, बहुत तकलीफ़ में हूँ मैं। 63 से काम शुरू किया, कई फिल्मों में काम किया मैंने, और बहुत अच्छे हालात रहे, सब कुछ है। पता नहीं बस किस्मत ने कैसे पलटा खाया। साबरा साहिबा, ये उस वक्त की तस्वीर है जब आपको मलका हुसन का खिताब दिया गया था? जब उसकी तस्वीर का आदिल फिल्म में मिला था मुझे। आदिल और मुजाहिद 2 फिल्में थी जिसमें मुझे वो मिला था। कौन कौन से नामवर अदाकार के साथ आपने काम किया? सुधीर,
تھے، سدھی تھے، ندیم، اعجاز اور حبیب صاحب کے ساتھ زیادہ کام کیا تھا۔ صابرہ صاحبہ، اس زمانے میں آپ کے مداح کی تعداد کتنی زیادہ تھی اور کس حد تک وہ آپ سے محبت اور عشق کرتے تھے؟ بہت محبت کرتے تھے۔ ایک بندے نے تو اپنے خون سے اپنا خط لکھا تھا مجھے، تو پھر میں نے جواب نہیں دیا۔ میں نے کہا نہیں، یہ اچھی بات نہیں کسی کو تکلیف پہنچانا۔ تو اس طرح کی صابرہ صاحبہ، کیا ہوا آپ کے ساتھ اچانک؟ آپ اس وقت پتہ کی نہیں ہائیلی پیڈ اچانک اداکارہ تھی۔ میرے موہروں کی تکلیف شروع ہو گئی تھی، وہ میں نے دھیان نہیں دیا، علاج کیا۔ پھر انہوں نے کہا انجیکشن لگے گا، میں نے کہا نہیں، میں انجیکشن لگے گا۔ اور جو کچھ انہوں نے کہا ڈاکٹر نے، وہ میں نے نہیں مانا۔ آہستہ بگڑتے اب میں جو ہوں باکر لے کے چلتی ہوں، میں 2 قدم چلتی ہوں، بس 2 قدم چلتی ہوں، آہستہ کچن تک یا واش روم تک جانا ہوتا ہے۔ ایک زمانے میں آپ محل نما گھر میں رہتی تھی، آپ کا اوڑھنا بچھونا سب سے منفرد تھا، آپ کو باقاعدہ نہ صرف پاکستان میں، ہندوستان میں آپ کی شخصیت کی مثالیں دی جاتی تھی، اور آج آپ اس چھوٹے سے کمرے میں رہ رہی ہیں، وہ بھی کرائے کا مکان ہے۔ سارا پیسہ کہاں پہ گیا؟ پیسہ تو میں نے اصل میں پیسہ میں نے بہت اسے کہنا چاہیے کیا، میں بات کرتے میرا دماغ ہل جاتا ہے۔ کیا میں نے ڈونیٹ کر دیا، لوگوں کو دیا؟ رزق حلال میں نے کمایا، پھر اس کے تھوڑی سی فلموں میں کام کر کے جتنی بھی کی، اس کے رزق حلال کمایا۔ میں نے باہر سے کوئی نہیں کمایا کہ ناچ گانے کی محفلوں میں جا کے ادھر ادھر کچھ کسی کوئی آفرز آتی تھی آپ کو بڑے بڑے وزیروں کی طرف سے؟ بہت آفرز آتی تھی، تو میں نے اسے کچھ نہیں کمایا اس سے۔ اور پھر میرے والدین کی غلطی تھی، جب 100 روپے مرلہ زمین ملتی تھی ہمارے سامنے نہیں لی، وہ ان کی اب والدین سے فوت ہو گئے، اب میں کیا کہوں کہ والدین صابرہ صاحبہ، جس وقت آپ پہ یہ عروج تھا، یہ جس زمانے کی تصاویر ہیں، ناظرین میں آپ کو دکھاتا چلوں یہاں پہ، یہ دیکھیں آپ، یہ باقی تصاویر آپ ان کی دیکھیں۔ کیا صابرہ صاحبہ کبھی آپ نے اس وقت سوچا تھا کہ میرے پہ ایک ایسا وقت بھی آئے گا؟ سوچنا تو دیکھو، آنے والے وقت کا بیٹا جو ہے نا، وہ صرف اللہ کو پتہ ہوتا ہے، اللہ کو پتہ ہوتا ہے۔ صابرہ صاحبہ، اب آپ اس وقت کس حالت میں، آپ کی کنڈیشن کیسی ہے؟ کنڈیشن بہت بری ہے، مجھے مالی حالات تو ختم ہو گئے، میرے میڈیسن کے پیسے بھی نہیں ہیں میرے پاس بالکل بھی، کھانے پینے کے لیے ادھر ادھر سے میں کوئی لے آتا تو میں کھا لیتی ہوں، تو ان کی مہربانی ہے، لیکن وہ بات تو نہیں ہوتی نا جو گھر میں ہوتی ہے۔ وہ بیچارے کبھی لے آتے ہیں، کبھی ایک خاتون بھی لے کر آئی ہیں کھانا۔ کیسا لگتا ہے صابرہ صاحبہ آپ کو کہ اب آپ اس حال میں، اس تکلیف میں آپ ہیں؟ اپنے جب ماضی کو یاد کرتی ہیں تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں؟ روتی ہیں اکیلی بیٹھ کے آپ؟ آنکھ میں آنسو آتے ہیں، میں سوچتی ہوں کہ کتنی خوبصورت زندگی گزاری تھی۔ اولاد کہاں پہ آپ کی؟ ایک بیٹی ہے میری اور اس کے 4 بیٹے ہیں جوان۔ لیکن وہی بات ہے بیٹا، آج کل کا زمانہ بہت خطرناک، کوئی کس کو نہیں پوچھتا، کوئی کبھی میں بھولے بھٹکے آ جاتا ہے، نواسا تو صبح بیٹھتا ہے اس کے موبائل لے کے رات تک بیٹھے رہتا ہے، میں اکیلی پڑی رہتی ہوں۔ کیا فائدہ ایسی زندگی سے؟ آپ اپنی والد کی، اپنی والدہ کی تابع دار اولاد تھی؟ میں بہت تابع دار اولاد تھی میری والدہ۔ میرے والد تو بہت اچھے تھے، کائنڈ اینڈ ہارٹڈ تھے، والدہ بہت سخت تھی، لیکن میں ان کو بہت فرمانبرداری کرتی تھی۔ وہ کتنی مجھے جھاڑتی، جو بھی کرتی تھی میں کبھی جواب نہیں دیتی تھی،